फहीम स्पीक्स के तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को हारूत मारूत और शयातीन के बारे में बताएंगे। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने शयातीन और हारूत मारूत के बारे में क्या फरमाया है। क्या हारूत मारूत जादूगर थे? नेज़ आप लोगों को ये भी बताएंगे कि इस दुनिया में काले जादू की इब्तिदा कैसे हुई। मोहतरम नाजरीन, हारूत और मारूत जिनका जिक्र कुरान में सूरह अल बकरा में आया है, दो फरिश्ते थे जिनको इस दुनिया में काला जादू लाने के पीछे जाना जाता है। कुरान उनके किरदार से मुतल्लिक गलत फहमी को वाज़ेह करता है। उनका तज़किरा इन वाक़यात के हवाले से किया गया है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में पेश आए थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि काला जादू और खुशकिस्मती कैसे फैली। शैतान के पास नई ताकतें होने के बाद अब शैतान जो चाहें करने के लिए आज़ाद थे। ये वो वक्त था जब उन्होंने काले जादू की किताबें लिखीं और उन्हें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त के नीचे दफन कर दिया। काला जादू और किस्मत की बातें इन शैतानों के ज़रिए ज़मीन पर आईं जो नई ताकतें हासिल करने के बाद आसमानों में तयशुदा मामलात के बारे में उतरते हुए फरिश्तों को सुनाते थे। शयातीन उसके साथ कहानों को तरगीब देने के लिए उतर आते और बात वाले उसमें अपने बहुत से झूठ का इजाफा करते। फिर लोग उन पर यकीन करेंगे और उन्हें काबिल एतमाद समझेंगे। लोगों ने उन अमोर को लिखना शुरू किया और बनी इसराइल में ये बात फैल गई कि जिन गैब जानते हैं। बादशाह जब अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को उनकी सल्तनत बहाल कर दी और तमाम भटके हुए लोग एक बार फिर सीधे रास्ते पर आने लगे, तो अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इस जादू के बारे में आगाह किया जो उनकी कौम में आम हो चुका था। इसके बाद सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन तमाम तहरीरों को जल्दी से पकड़कर इकट्ठा करके एक संदूक में डालकर अपने तख्त के नीचे दफन कर दिया। तमाम शैतान जिन्होंने सीने तक पहुंचने की कोशिश की, उन्हें जिंदा जला दिया गया। मोहतरम नाजरीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे भी ज़्यादा सख्त मौक़िफ़ अख्तियार किया और ऐलान किया कि वो हर उस शख्स का सर कलम कर देंगे जो ये दावा करेगा कि शयातीन गैब जानते हैं। नाजरीन, आसिफ सुलेमान का कातिब था। वो अल्लाह के सबसे बड़े नाम को जानते थे और वो लिखते थे जिसका उन्हें सुलेमान ने हुक्म दिया था। फिर उसे तख्त के नीचे दफन कर दिया था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद एक शैतान इंसान की शक्ल में लोगों के पास आया और कहने लगा, मैं तुम्हें एक लाजवाल खजाने की तरफ ले जाऊंगा जो कभी ख़त्म ना होगा। वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तहरीरों का हवाला दे रहे थे जो सीने के नीचे दबी हुई थी। शैतान ने लोगों को सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त के नीचे खोदने की रहनुमाई की। अपने कौल को मोतबर बनाने के लिए उसने अपने दावों में दुरुस्त ना होने पर कत्ल करने की पेशकश भी की। लोगों ने तमाम तहरीरें खोदने के बाद उन्हें बताया कि उन तहरीरों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इंसानों, जिन्नों और परिंदों पर कुदरत अता की थी। शैतानों ने जादू और गुस्ताखाना तहरीरें शामिल करके उन किताबों में रद्द बदल किया। शैतानों ने जादू की मुख्तलिफ इक़साम के बारे में लिखा जिसका मकसद मुख्तलिफ ख्वाहिशात को पूरा करना है। मिसाल के तौर पर शयातीन ने लिखा है कि सूरज की तरफ मुंह करके खड़े होकर कुछ अल्फाज कहने से लोग किस तरह कुछ ख्वाहिशात पूरी कर सकते हैं, और सूरज की तरफ पीठ के साथ खड़े होकर कुछ और अल्फाज कहने से दूसरी ख्वाहिशात कैसे पूरी हो सकती हैं। नाजरीन, ये अफवाह और गर्दिश थी कि सुलेमान अलैहिस्सलाम एक जादूगर था। शैतान ने अपने आप को एक खतीब के तौर पर कायम किया और कहा, ऐ लोगो, सुलेमान नबी नहीं थे, वो सिर्फ एक जादूगर थे। जाओ और उसके घर और सामान में उसका जादू तलाश करो। और वो उन्हें दफन खजाने की तरफ ले गया। लोगों ने कहा, अल्लाह की कसम, सुलेमान एक जादूगर था जिसने अपने जादू के जरिए हमें मुस्खर किया। लेकिन उनमें से मोमनों ने कहा, नहीं, वो एक ईमानदार नबी थे। मोहतरम नाजरीन, काले जादू की हकीकत पर कुरानी आयत हमें सामने पढ़ने को मिलती हैं। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में यहूदियों ने उन तहरीरों को अपने पास रखा और उनके बारे में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इख्तिलाफ किया। वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तौरात के मामलात के बारे में पूछते थे। उन्होंने कहा, मोहम्मद हक को बातिल के साथ खलत मलत कर देता है। उसने सुलेमान को अंबिया के साथ खड़ा कर दिया
جبکہ وہ صرف ایک جادوگر تھا جسے ہوا نے اڑا لیا تھا۔ جب انہوں نے آپ سے جادو کے بارے میں پوچھا تو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درج ذیل آیات نازل فرمائیں۔ انہوں نے سلیمان علیہ السلام کی زندگی میں ان چیزوں کی پیروی کی جو شیاطین نے جادو کا جھوٹا کیا تھا۔ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا بلکہ شیاطین نے کفر کیا، لوگوں کو جادو سکھایا اور ایسی چیزیں جو بائبل میں 2 فرشتوں ہاروت اور ماروت کو نازل ہوئیں، لیکن ان دونوں فرشتوں میں سے کسی نے کسی کو ایسا نہیں سکھایا جب تک کہ ان کے پاس نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ ہم صرف آزمائش کے لیے ہیں، لہٰذا ہم سے یہ جادو سیکھ کر کفر نہ کرو۔ اور ان فرشتوں سے لوگ وہ کچھ سیکھتے ہیں جس سے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی کا باعث بنتے ہیں، لیکن اللہ کے حکم کے بغیر کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور وہ سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان پہنچاتا ہے اور فائدہ نہیں پہنچاتا۔ اور یقیناً وہ جانتے تھے کہ اس جادو کو خریدنے والوں کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، اور وہ کتنا برا تھا جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو پیٹ ڈالا، کاش وہ جانتے۔ اور اگر وہ ایمان لے آتے اور برائی سے بچتے اور اللہ سے ڈرتے تو ان کے رب کی طرف سے بہت بہتر اجر ہوتا، اور اگر وہ جان لیتے۔ محترم ناظرین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو اس روایت سے آگاہ کیا اور وہ شکست کھا کر چلے گئے۔ آیت میں ہاروت اور ماروت کے فرشتوں کے بارے میں ابن عباس رضی اللہ عنہ نے وضاحت کی ہے کہ جو بھی ان کے پاس جادو سیکھنے کے لیے آتا اسے فرشتے ڈراتے اور کہتے ہم صرف آزمائش کے لیے ہیں، بس کفر نہ کرو ہم سے یہ جادو سیکھ کر۔ وہ جانتے تھے کہ اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، عقیدہ کیا ہے اور کفر کیا ہے، اور اس طرح وہ جانتے تھے کہ جادو کا تعلق کفر سے ہے۔ ابن عباس نے جاری رکھا، تاہم اگر وہ اس شخص کو روک نہیں سکتے تھے تو وہ اسے کہیں گے کہ وہ جادو سیکھنے کے لیے کسی خاص جگہ جا کر دیکھے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور ان فرشتوں سے لوگ وہ کچھ سیکھتے ہیں جس سے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی کا باعث بنتے ہیں۔ یعنی لوگوں نے ہاروت اور ماروت سے وہ جادو سیکھا جس کے ذریعے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی کا باعث بنتے تھے۔ اگرچہ مرد اور بیوی میں ایک دوسرے سے الفت اور محبت ہو، ان کے درمیان جدائی شیاطین کی چالوں کی وجہ سے ہوتی ہے، جیسا کہ امام مسلم کی صحیح حدیث میں منقول ہے۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابلیس اپنا تخت پانی پر رکھتا ہے، اس کے بعد وہ دستے بھیجتا ہے اختلاف پیدا کرنے کے لیے۔ درجہ میں اس کے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہیں جو اختلاف پیدا کرنے میں سب سے زیادہ بدنام ہیں۔ ان میں سے ایک آتا ہے اور کہتا ہے میں نے فلاں کیا، اور وہ کہتا ہے تم نے کچھ نہیں کیا۔ پھر ان میں سے ایک آتا ہے اور کہتا ہے میں نے فلاں کو اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک کہ میں نے میاں بیوی کے درمیان اختلاف کا بیج نہ بو دیا ہو۔ شیطان اس کے قریب جاتا ہے اور کہتا ہے تم نے بہت اچھا کام کیا، پھر اس نے اسے گلے لگا لیا۔ محترم ناظرین، میاں بیوی کے درمیان اختلاف جادو کے ذریعے اور شیطان کے ذریعے پیدا کیا جا سکتا ہے، جس میں سے ہر ایک کو دوسرے کے بارے میں کچھ برا تصور کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، لیکن وہ اللہ کے حکم کے بغیر کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ سورہ البقرہ کی یہ تمام آیتیں ہیں، اگر آپ لوگ اس کا حوالہ دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، کہانی سے سبق یہ ہے کہ جادو حقیقی ہے اور اللہ نے شیطان کو انسانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے کچھ طاقتیں فراہم کی ہیں، خاص طور پر ان لوگوں کو جو اللہ اور اس کے پیغام حق پر یقین رکھتے ہیں۔ ہمیں شیطان کی چالوں اور شرارتوں سے روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت سے رزق بھی عطا کیے ہیں، آیات اور اذکار جو ہم قرآن میں پا سکتے ہیں، لہٰذا ہمیں ان اذکار کو باقاعدگی سے پڑھنا چاہیے تاکہ تمام شیطانی حرکات شیطان کے شکنجے سے نہ آئیں۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور اسے شیئر کریں، اور مزید ایسی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔
اپنا اور اپنے دوستوں، احباب اور رشتہ داروں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔